शाह लतीफ टाउन में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन, एहतजाज करने वाले इलाका मकीनों पर पुलिस का लाठी चार्ज, मुतअद्दिद अफराद गिरफ्तार। हैवी मशीनरी से दीवारें तोड़ दी गईं। उधर मुजाहिद कॉलोनी में भी एंटी इंक्रोचमेंट के खिलाफ ऑपरेशन। दौरान ऑपरेशन क्रेन के नीचे दबकर एक शख्स जान बहक। शहरी की शनाख्त इश्तियाक भोलू के नाम से हुई। पुलिस हुकाम का कहना है कि वाक़े से एंटी इंक्रोचमेंट का कोई ताल्लुक नहीं। लियारी नर्सिंग कॉलेज के तलबा का सिंध सेक्रेटेरिएट के बाहर धरना। तलबा साबिक प्रिंसिपल शबाना बलोच के खिलाफ सरापा एहतजाज। मुजाहिरीन ने कहा कि कॉलेज में गुंडा अनासिर ने तलबा का कॉलेज में दाखिला बंद कर दिया। तलबा का कॉलेज में गुंडा अनासिर और मुनशियात फरोशों की उजारादारी का इल्जाम। बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला, सिंध हुकूमत की तैयारियां मुकम्मल। चीफ सेक्रेटरी सिंध डॉक्टर मोहम्मद सुहेल की ज़ेर सदारत इजलास। सिक्योरिटी और दीगर इंतजामात का जायजा लिया गया। इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशन पर कैमरे लगाए जाएंगे। कराची और हैदराबाद के कमिश्नर को पोलिंग स्टेशन पर इंतजामात यकीनी बनाने की हिदायत। कराची और हैदराबाद डिवीजन में बल्दियाती इंतखाबात 15 जनवरी को होंगे। बढ़ती महंगाई की दौड़ में चावल भी शामिल। एक हफ्ते में मुख्तलिफ कैटेगरीज के चावल 40 रुपए से जायद महंगे। सेला चावल 190 से बढ़कर 260 रुपए किलो में फरोख्त। बासमती चावल की कीमतों में भी 40 रुपए से जायद का इजाफा। एक माह में चावल की कीमतों में 70 से 80 रुपए का इजाफा हुआ। दालों के कंटेनर्स की क्लियरेंस का मामला। होलसेल ग्रोसरी के जनरल सेक्रेटरी ने खतरे की घंटी बजा दी। फरहद सदीकी कहते हैं कि दालों की कीमतें 150 से 170 रुपए तक पहुंच गईं। ताजरों का दालों की कीमतों में मजीद इजाफे का खदशा। होलसेल मार्केट में ताजिर बिरादरी के मसाइल बढ़ने लगे। महंगाई से परेशान ताजिर फूड अथॉरिटी की कार्रवाइयों से भी तंग। सदर कोरंगी होलसेल मार्केट कुर्बान अली कहते हैं कि खुले तेल की फरोख्त की इजाजत कमिश्नर कराची ने दी। मिल्स के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं। मार्केटों में गैर कानूनी कार्रवाई की जा रही है। दूध की कीमत बढ़ेगी या नहीं, कमिश्नर कराची ने दूध की कीमत का तयन करने के लिए इजलास तलब कर लिया। डेयरी फार्मर्स समेत दीगर स्टेक होल्डर्स को शिरकत की दावत। इजलास 16 दिसंबर को दोपहर 3 बजे कमिश्नर हाउस में होगा। सर्दी की शिद्दत बढ़ते ही गैस बहरान भी बढ़ गया। सुई सदरन गैस कंपनी को मजीद 50 MMC FT शॉर्टफॉल का सामना। तर्जुमान सुई सदरन गैस कंपनी कहते हैं कि गम्पट गैस फील्ड अचानक अखराज के बायस कम हुई। शहरियों को गैस प्रेशर्स में कमी का सामना हो सकता है। सिंध हुकूमत शहर को पुरअमन बनाने के लिए मुतहरिक। शहर का अमन तबाह करने के लिए 275 डाकों के सर की कीमत मुकर्रर। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने मंजूरी दे दी। महकमा दाखिला के मुताबिक 11 डाकों का ताल्लुक कराची से है। कराची में फारूक, फैसल पठान, शकील बलोच के सर की कीमत मुकर्रर। फ़ज़ाई आलूदगी ने कराची को अपनी लपेट में ले लिया। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में कराची दूसरे नंबर पर पहुंच गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स के मुताबिक शहर में आलूदगी की शरह 220 पार्टिकुलेट मैटर रिकॉर्ड। ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 29 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंचने का इम्कान। सिंध के सरकारी मुलाजमीन के लिए अच्छी खबर। मुलाजमीन को तनख्वाह और पेंशन की अदायगी 30 दिसंबर को करने का फैसला। 31 दिसंबर को इतवार 1 जनवरी 2023 को बैंक में गजटेड छुट्टी होगी। महकमा खजाना सिंध ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। सिंध भर के वकला के लिए अच्छी खबर। सिंध भर की हुकूमत की जानिब से हेल्थ इंश्योरेंस की मद में 12 करोड़ रुपए का चेक देने की तकरीब। मुशीर कानून बराए वज़ीर आला मुर्तज़ा वहाब की खुसूसी शिरकत। कहा कि हेल्थ इंश्योरेंस वकला की फलाह के लिए मस्बत कदम है। वकला ने जमहूरियत के लिए बहुत कुर्बानियां दी हैं। कराची की खूबसूरती बहाल करने का मंसूबा। एडमिनिस्ट्रेटर DMC ईस्ट रहमतुल्लाह शेख मुतहरिक हो गए। बल्दिया शर्की जेल रोड फ्लाईओवर न्यू MA जना रोड से मुतसिल जगह पर ग्रीन बेल्ट तामीर करने का हुक्म। सरकारी खाली जगहों पर फौरी तामीराती काम शुरू करने की हिदायत। 44 साल से बगैर शहरियत के पाकिस्तान में मुकीम खातून का इंकशाफ।
خاتون شناختی کارڈ کی تجدید کے لیے سندھ ہائی کورٹ پہنچ گئی۔ سارہ ریاض نے 1978 میں ریاض نامی پاکستانی شہری سے شادی کی۔ وزارت داخلہ میں شہریت کے لیے درخواست تھی، ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا۔ وکیل درخواست گزار، عدالت نے وفاقی وزارت داخلہ سے جواب طلب کر لیا۔ سماعت 3 ہفتوں تک کے لیے ملتوی۔ سینیٹر اعظم سواتی کے خلاف مقدمات سی کلاس قرار۔ اعظم سواتی کے خلاف مقدمات درج کرنے کا کیس آئی جی سندھ نے ہائی کورٹ میں رپورٹ جمع کرا دی۔ آئی جی سندھ کی گزشتہ سماعت پر ہونے والی تلخ کلامی پر معذرت۔ ایس ایچ اوز کو کہیں ایک واقعے کی 1 سے زائد ایف آئی آر درج نہ ہو۔ عدالت کے ریمارکس۔ عدالت نے اعظم سواتی کیسز سے متعلق درخواستیں نمٹا دی۔ سابق وفاقی وزیر بابر غوری کے خلاف مقدمات، انکوائری کی تفصیلات کا کیس ڈی جی نیب سندھ ہائی کورٹ میں پیش۔ بابر غوری کے خلاف کیا انکوائری چل رہی ہے، عدالت کا استفسار۔ ڈی جی نیب کو 22 دسمبر تک تمام ریکارڈ پیش کرنے کا حکم۔ آئی جی سندھ کو بھی جامع جواب جمع کرانے کی ہدایت۔ 12 سالہ بچی کو مبینہ اغوا کر کے شادی کرنے کا کیس، مبینہ مغویہ عدالت میں پیش۔ مجھے اغوا کیا گیا تھا، اپنے والدین کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں، مبینہ مغویہ کا عدالت میں بیان۔ ملزم دانیال نے مبینہ مغویہ سے پسند کی شادی کرنے کا دعویٰ کیا تھا، عدالت نے مغویہ کو والدین کے ساتھ جانے کا حکم دے دیا۔ بچوں کی حوالگی اور اخراجات سے متعلق کیس، معروف اداکار فیروز خان اور سابقہ اہلیہ عدالت میں پیش ہوئے۔ فیروز خان نے علیزہ خان کو واپس کیے گئے سامان کی فہرست جمع کروا دی۔ عدالتی احکامات پر فیروز خان کی بچوں سے ملاقات کرائی گئی۔ کیس کی مزید سماعت 20 دسمبر تک ملتوی۔ غیر قانونی اسلحہ رکھنے کے جرم میں سزا کے خلاف اپیل مسترد۔ سندھ ہائی کورٹ کا ٹرائل کورٹ کا فیصلہ برقرار رکھنے کا حکم۔ ماتحت عدالت نے ملزم مقصود کو 16 سال قید اور جرمانے کی سزا سنائی تھی۔ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی اراضی پر قبضے کے خلاف کیس، ڈپٹی کمشنر ایس ایس پی ایسٹ سندھ ہائی کورٹ میں پیش۔ آپریشن کے لیے رینجرز کی نفری نہیں ملی، ڈی سی شرکی کا جواب۔ عدالت کی تجاوزات کے خلاف آپریشن کی رپورٹ 15 فروری تک پیش کرنے کی ہدایت۔ ملکی معیشت تباہ کرنے میں عمران خان کا اہم کردار، صوبائی وزیر اطلاعات شرجیل انعام میمن کے عمران خان پر تنقید نشتر۔ کہا اقتدار کی ہوس کا پجاری قوم کے پیسوں پر عیاشی کرتا رہا، جادو ٹونے سے حکومت کرنے والا اداروں پر تنقید کر رہا ہے۔ پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے کبھی ملک کے اداروں کو ہدف نہیں بنایا۔ سعید غنی بولے عمران خان نے غلط بیانی سے قوم کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا رکھا ہے۔ سندھ کے مزید 3 اضلاع کے اساتذہ ڈیوٹی چھوڑ نکلے۔ محکمہ اسکول تعلیم نے 250 سے زائد اساتذہ کو گھوسٹ ملازم قرار دے دیا۔ شو کاز نوٹس جاری، اساتذہ کو وضاحت پیش کرنے کا حکم۔ ڈاؤ یونیورسٹی کا 12واں کنوکیشن 2082 طلبہ و طالبات میں اسناد تقسیم۔ پہلی، دوسری اور تیسری پوزیشن حاصل کرنے والے 111 طلبہ کو طلائی تمغوں سے نوازا گیا۔ 27 ایمفل اور 4 پی ایچ ڈی طلبہ و طالبات کو بھی ڈگریاں تفویض کی گئیں۔ معروف سرجنز پروفیسر محی الدین اور پروفیسر فیصل ڈار کو اعزازی ڈگری سے نوازا گیا۔ قازقستان کے ساتھ تجارت کے معاملے پر اہم پیش رفت۔ قازقستان کے سفیر یرزان کشچلین کی ایف پی سی سی آئی اجلاس میں شرکت۔ چیئرمین پاک قازقستان بزنس کونسل محمود الحسن کہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ تجارت کے بہت سے مواقع ہیں۔ اجلاس میں ممبر کسٹم ٹرانزٹ ٹریڈ سمیت مختلف بینکوں کے صدور کی شرکت۔ قومی ایئر لائن میں ایک بار پھر لازمی سروس ایکٹ نافذ کر دیا گیا۔ لازمی سروس ایکٹ 6 ماہ کے لیے نافذ ہوگا۔ لازمی سروس ایکٹ کے دوران پی آئی اے کے تمام ملازمین کام کرنے سے منع نہیں کر سکیں گے۔ اس ایکٹ سے کپتانوں، فضائی میزبانوں سمیت تمام ملازمین پر نافذ ہوگا۔ سفاری پارک کی ہتھنی، ملکہ اور سونیا کی سالگرہ، گورنر سندھ اور ایڈمنسٹریٹر کراچی کی خصوصی شرکت۔ کامران ٹیسوری اور سیف الرحمان نے ہتھنیوں کی سالگرہ کا کیک کاٹا۔ سونیا اور ملکہ کو 2007 میں تنزانیہ سے لایا گیا۔
गवर्नर सिंध ने कहा कि ऐसी तकरीब से शहरियों को अच्छी तफरीह मैसर आती है। कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड में CBA रेफरेंडम की पोलिंग। इंतखाबी अमल के लिए मुख्तलिफ मुकामात पर 29 पोलिंग स्टेशन कायम। वाटर बोर्ड के 6 शोबों के 9202 रजिस्टर्ड वोटर्स मुलाजमीन अपना हक राय दही इस्तेमाल कर रहे हैं। और सुबह सवेरे नींद को भगाना हो या दिन भर की थकावट से छुटकारा पाना हो, चाय की एक प्याली जहन को तरोताज़ा करने के लिए काफ़ी है। हर दिल अजीज मशरूब चाय का आज आलमी दिन मनाया जा रहा है। मेहमान आए या बुजुर्गों की सियासी बैठक हो, खुशी का मौका हो, दुख की घड़ी हो, चाय पेश करना हमारी तहजीबी रिवायात में शामिल हो चुका।